Assalamu alaikum dear viewers, this is me San Shakakar, your English teacher. Today I'm here to teach you class 6th English chapter number 7th titled Ziyarat Valley. So let's get started. यहाँ पर ज़ियारत वैली, ज़ियारत is the place is one of the most beautiful places located in बलूचिस्तान. ये बलूचिस्तान में वाक़ है. वैली कहते हैं वादी को, यानी वादी या ज़ियारत. चैप्टर नंबर 7 है. तो एक ख़त लिखा गया है, ख़त लिखा गया जहाँ से लिखा गया है उस जगह का नाम है जनात टाउन कोयटा, यानी कोयटा में ये वाक़ है. और जो ख़त लिखा गया उसकी जो तारीख़ है वो है 15 मई 2016 को, यानी 2016 को, 15 मई को. जिसके लिए लिखा गया है उसका नाम है फ़ातिमा. तो यहाँ से ट्रांसलेशन की तरफ आते हैं. कहते हैं कि डियर फ़ातिमा, प्यारी फ़ातिमा, आई होप दैट यू ऑल आर फाइन. मैं उम्मीद करती हूँ कि आप खैरियत से होंगे. आई होप, मैं उम्मीद करती हूँ दैट के यू ऑल आर फाइन, कि आप सब खैरियत से होंगे. आई रिसीव्ड योर लेटर यस्टरडे. आई का मतलब है मैं, रिसीव्ड मौसूल हुआ, मुझे मौसूल हुआ. योर लेटर तुम्हारा ख़त, आपका ख़त, यस्टरडे कल, मुझे कल आपका ख़त मौसूल हुआ. यू वांटेड टू नो हाउ आई स्पेंट माई समर वेकेशन. यू वांटेड, आप वांटेड टू नो, आप जानना चाहती थी. हाउ आई स्पेंट, मैंने कैसे गुजारे, माई समर वेकेशन, मेरे गर्मियों की छुट्टियाँ. कहते हैं कि आप जानना चाहती थी कि मैंने अपने गर्मियों की छुट्टियाँ कैसे गुजारी. नेक्स्ट लाइन की तरफ आते हैं. आई स्पेंट माई समर वेकेशन इन ज़ियारत वैली. आई स्पेंट, मैंने गुजारे, माई समर वेकेशंस, मेरे गर्मियों की छुट्टियाँ, इन ज़ियारत वैली, वादी ज़ियारत में. आई स्पेंट माई समर वेकेशन इन ज़ियारत वैली, मैंने अपनी गर्मी की छुट्टियाँ ज़ियारत में गुजारे. आई एम गिविंग आ डिटेल्ड अकाउंट ऑफ माई स्टे एंड द साइट एंड सीन ऑफ ब्यूटीफुल ज़ियारत वैली. कहते हैं दोबारा कि आई एम गिविंग यू अ डिटेल्ड अकाउंट ऑफ माई स्टे एंड द साइट एंड सीन ऑफ द ज़ियारत वैली. यहाँ पर कहते हैं कि मैं आपको अपने क़ियाम की मुकम्मल तफसील और ख़ूबसूरत ज़ियारत वैली के मनाज़र बयान कर रही हूँ. मैं आपको अपने क़ियाम की तकमील, यानी मैंने जहाँ पर अपने डिटेल जो थी मैं आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ. दोबारा कि मैं आपको अपने क़ियाम की मुकम्मल तफसील और ख़ूबसूरत ज़ियारत वैली के वादी ज़ियारत के मनाज़िर बयान कर रही हूँ. डिटेल अकाउंट का मतलब है मुकम्मल तफसील, स्टे क़याम, साइट एंड सीन मतलब है ख़ूबसूरत मनाज़िर यानी मंज़र. नेक्स्ट है ज़ियारत वैली इज़ वन ऑफ द मोस्ट ब्यूटीफुल वैलीज़ इन बलूचिस्तान. ज़ियारत वैली इज़ वन ऑफ द मोस्ट ब्यूटीफुल वैलीज़ इन बलूचिस्तान. वादी ज़ियारत बलूचिस्तान के सबसे खूबसूरत वादियों में से एक है. वादी ज़ियारत बलूचिस्तान के सबसे खूबसूरत वादियों में से एक है. यानी बलूचिस्तान में भी और बहुत सारे जगह है, लेकिन ये उनमें से एक है खूबसूरती के लिहाज से. नेक्स्ट है इट इज़ वन ऑफ नेक्स्ट है इट इज़ एट द डिस्टेंस ऑफ 125 km यानी किलोमीटर फ्राम कोयटा. इट इज़ एट डिस्टेंस यानी फासले पर ऑफ 125 किलोमीटर, 125 किलोमीटर फ्राम कोयटा, ये कोयटा से 125 किलोमीटर के फासले पर है. यानी कोयटा से जब आप ज़्यादा जाते हो तो जो टोटल डिस्टेंस है वो 125 किलोमीटर है. आप लोगों के उर्दू की किताब में ये 127 किलोमीटर लिखा हुआ है. इट्स हाइट फ्राम सी लेवल इज़ 8000 फीट. इट्स हाइट, ये उसकी ऊंचाई, फ्राम सी लेवल, सतह समंदर से, इज़ 800 फीट, 8000 फीट पर है. ये सतह समंदर से 8000 फीट बुलंद है. The mountains are covered with juniper trees. The mountains are covered with juniper trees. यहाँ के पहाड़ जनिपर के दरख्तों से ढके हुए हैं या भरे हुए हैं. माउंटेन्स पहाड़ों को बोलते हैं. कवर्ड मतलब ढके हुए हैं या भरे हुए हैं. विद जनिपर ट्रीज, जनिपर के दरख्तों से. Sandeman Tangi, Faran Tangi and Ziyarat Residency are beautiful picnic resorts. Sandeman Tangi, Faran Tangi and Ziyarat Residency are beautiful picnic resorts. यहाँ पर है संडेमन तंगी एक जगह का नाम है, एक प्रॉपर नाउन है. फ़ारान तंगी भी एक जगह का नाम है. ज़ियारत रेजिडेंसी वो जगह है जहाँ क़ायद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना ने ज़िंदगी के आखिरी अयाम गुजारे थे. आर ब्यूटीफुल, खूबसूरत पिकनिक रिसोर्स, सैरगाहें है यानी सैरगाह.
سنڈیمن تنگی، فاران تنگی اور زیارت ریزیڈنسی خوبصورت سیرگاہیں ہے، یعنی وہاں پر پکنک کرنے کے لیے ایک خوبصورت جگہ ہے۔ نیکسٹ ہے پیپل who come to زیارت آلسو وزٹ شرائن آف دی خرواری بابا۔ پیپل لوگ who come to زیارت جو زیارت آتے ہیں، آلسو وزٹ بھی وزٹ کرتے ہیں، سیر کرتے ہیں شرائن مزار آف خرواری بابا کے۔ نیکسٹ ہے کہتے ہیں کہ زیارت آنے والے لوگ خرواری بابا کے مزار پر بھی جاتے ہیں۔ زیارت کے آنے والے لوگ خرواری بابا کے مزار پر بھی جاتے ہیں۔ نیکسٹ ہے زیارت is also famous for its sweet and juicy fruits like apples and cherries. زیارت is also famous for its sweet and juicy fruits like apples and cherries. زیارت also بھی فیمس مشہور ہے for its sweets، اس کے رسیلے، اس کے میٹھے جوسی رسیلے فروٹس پھل لائک جیسے کہ ایپلس، سیب اینڈ چیریز اور چیری۔ کہتے ہیں کہ زیارت اپنے میٹھے اور رسیلے پھلوں جیسے سیب اور چیری کے لیے بھی مشہور ہے۔ زیارت اپنے میٹھے اور رسیلے پھلوں جیسے سیب اور چیری کے لیے بھی مشہور ہے۔ زیارت is a historical importance too. زیارت has a historical importance too. historical importance کا مطلب ہے تاریخی اہمیت، has کا مطلب ہے رکھتا ہے، زیارت ایک جگہ کا نام ہے، زیارت کو تاریخی اہمیت بھی حاصل ہے، زیارت کو تاریخی اہمیت بھی حاصل ہے۔ قائد اعظم محمد علی جناح spent his last days in the زیارت ریزیڈنسی اصل خیامگاہ کو بولتے ہیں۔ قائد اعظم محمد علی جناح گزارے his last days ان کے آخری ایام ان زیارت میں زیارت کے ریزیڈنسی میں۔ قائد اعظم محمد علی جناح نے اپنی آخری ایام زیارت کی رہائش گاہ یا زیارت ریزیڈنسی میں گزارے۔ جب وہ بیمار ہو گئے تھے تو ڈاکٹروں نے ان سے کہا تھا کہ آپ کو چاہیے کہ آپ ایک ٹھنڈی جگہ شفٹ ہو جائے، تو پھر دیکھا گیا تو زیارت اس وقت جو تھی ابھی بھی ہے، تو انہوں نے ڈیسائیڈیڈ دیٹ آئی مسٹ گو دیر، کہ انہوں نے فیصلہ کیا کہ مجھے وہاں ضرور جانا چاہیے، تو پھر وہ آیا یہاں پر، انہوں نے زندگی کے آخری ایام جو تھے وہ یہاں گزارے۔ نیکسٹ ہے Every year, hundreds of people from various parts of Pakistan visit Ziyarat and enjoy its beautiful scenery and pleasant weather. Every year, hundreds of people from various parts of Pakistan visit Ziyarat and enjoy its beautiful scenery and pleasant weather. نیکسٹ ہے کہ ہر سال پاکستان کے مختلف حصوں میں سے سینکڑوں کے لوگ زیارت آتے ہیں اور اس کے خوبصورت مناظر اور خوشگوار موسم سے لطف اندوز ہوتے ہیں۔ 100 سینکڑوں ویریس مختلف سینری مناظر، پلیزنٹ ویدر خوشگوار موسم۔ ہر سال پاکستان کے مختلف حصوں سے سینکڑوں لوگ زیارت آتے ہیں اور اس کے خوبصورت مناظر اور خوشگوار موسم سے لطف اندوز ہوتے ہیں۔ I am sending you the pictures of زیارت ویلی. I am sending you the pictures of زیارت ویلی. میں آپ کو وادی زیارت کی تصویریں بھیج رہی ہوں۔ میں آپ کو وادی زیارت کی تصویریں بھیج رہی ہوں۔ I am sending میں بھیج رہی ہوں، you آپ کو، تمہیں the pictures تصاویر of زیارت ویلی وادی زیارت کے۔ Pay my regards to the members of your family. Pay my regards مطلب سلام کہنا to members اراکین رکن of your family تمہارے خاندان کا یا آپ کے خاندان کا، اپنے گھر والوں کو میرا سلام کہنا۔ waiting for your reply آپ کے جواب کے منتظر ہوں، waiting کا مطلب ہے منتظر ہونا، your reply تمہارے جواب کا، آپ کے جواب کا منتظر ہوں، اور reply آپ کے جو جواب دیا ہے، آپ کے جو رپلائی ہے، ویٹنگ فار یور رپلائی تمہارے جواب کا منتظر ہوں۔ یور فرینڈ زینب تمہارا دوست، آپ کی دوست زینب۔ تو یہاں ابھی اس کے جو تھوڑے سے مختلف مشکل لفظ آتے ہیں اس کی ٹرانسلیشن دوبارہ کر آپ لوگ سن لیجئے گا۔ ویلی کہتے ہیں وادی کو، ویکیشنز چھٹیاں، اکاؤنٹ تفصیل، سائٹ اینڈ سین مناظر، بیوٹیفل خوبصورت، ڈسٹینس فاصلہ، ہائٹ اونچائی، سی لیول سطح سمندر، کور ڈھکے ہوئے، جونیپر ٹریز جونیپر کے درخت،
پکنک ریسورٹ, سیرگاہ, شرائن, مزار, سویٹ اینڈ جوسی فروٹس, میٹھے و رسیلے پھل, ایپل, سیب, چیریز, چیری, ہسٹوریکل امپورٹینس, تاریخی اہمیت, سینری, قدرتی مناظر, پلیزنٹ ویدر, خوشگوار موسم, ریکارڈ, سلام کہنا, ویٹنگ, انتظار کرنا. تو یہاں پر جو مشکل لفظ تھے وہ میں نے آپ لوگوں کو بتا دیے. ابھی آپ لوگوں کو مجھے اجازت دیجیے, انشاءاللہ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں. اللہ حافظ. آپ نے بہت سارے